किसी भी टाइम, किसी भी वक्त, किसी भी समय ईरान पर हमला हो सकता है। अब अमेरिका ने पाकिस्तान के वीज़े बैन कर दिए। आप भारत के साथ जंग करना चाहते हैं, आप पाकिस्तानी कौम को मरवा देंगे। लेकिन इंडिया जो है, इंडिया के वीज़े उन्होंने बैन नहीं किए। रियासत की हैसियत से तबाह बर्बाद हो जाएगा। भारत दोबारा एक मर्तबा मुस्लिम हुक्मरानी में आएगा। मुसलमान उनके हुक्मरानों को जंजीरों में लपेट कर वापस लाएंगे। बंद की गई थी, लेकिन फिर ईरान की एयर स्पेस रीओपन कर दी गई थी। लेकिन अब ये बात फिर सामने आ रही है, बताई गई है। ये हमारे लिए एक स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस तो है ही। ये वो बिशारतें हैं जो एंड टाइम्स की, आखिरी जमाने की वो बिशारतें जो सईदी रसूलुल्लाह ने बयान फरमाई हैं, उनका ये उनको कत्ल किया गया, उनको कत्ल की सजा दी गई, तो फिर ईरान तैयार हो जाए। इसकी वजह यह है कि फिर हम नहीं छोड़ेंगे, फिर हम फौजें आखिरी जमाने में हिंदू मुशरिकों के साथ एक फैसला कुन तसादुम करेंगी, और फिर ये मुसलमान फौजें पलटेंगी तो इसराइल जाएंगी और इसराइल के साथ इनका तसादुम होगा। वो तमाम निशानियां जो सईदी रसूलुल्लाह ने आखिरी जमाने 10,000 तक किलिंग्स हुई हैं ईरान के अंदर। यानी जो प्रोटेस्टर्स को मारा गया है, जो सामने नहीं आ रहा, वो सिर्फ जो अभी तक था ना कि जी। नमस्कार दोस्तों कहा जा रहा है कि आज रात अमेरिका ईरान पर हमला कर सकता है, क्योंकि ईरान में जो प्रोटेस्ट चल रहा था उसमें बहुत लोग मारे गए। लगभग जो सोर्स हैं वो कह रहे हैं कि लगभग 12,000 के आसपास लोग मारे गए हैं। अब ये सब के बाद पूरी दुनिया में बिल्कुल हल्ला मच गया है और ईरान में बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट हो रहा है। और यहाँ तक कि ईरान में ये हो रहा है कि जो वहाँ के आम लोग हैं वो मौलवियों की बेइज्जती कर रहे हैं, उनकी टोपियाँ उतार रहे हैं। जैसे कि अभी आपने क्लिप्स में देखा होगा, ये सारी चीज़ें हो रही हैं। और ईरानियों को कहना है कि वी आर नॉट मुस्लिम, वी आर पर्शियन। तो ये बहुत बड़ी चीज़ हो गई है कि ईरान वैसे भी एक तरह से अरब वर्ल्ड से अलग था और शिया कंट्री था, लेकिन अब वहाँ पे जो लोग हैं वो ये मानने को तैयार ही नहीं है कि वो मुसलमान है, वो बल्कि कह रहे हैं कि हम तो पर्शियन हैं। ये खुल के बहुत ज़्यादा चल रहा है ईरान में। और ईरान की जो करंट रजीम है पूरी कोशिश कर रही है लोगों को दबाने की, प्रोटेस्ट को दबाने की। अब देखते हैं कि अगर आज रात अमेरिका का हमला इसमें हो जाता है, ये बहुत बड़ी चीज़ होगी। और अगर ये हमला होता है तो फिर रिजीम का चेंज होना ईरान में बिल्कुल तय है। यानी कि एक कट्टरपंथी शासन हटेगा और एक ओपन माइंडेड शासन फिर से आएगा, जैसे कि ईरान में पहले था 70s के दशक में। तो आप इस सब के बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल का आइकन प्रेस कर दें लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए। आइए आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। किसी भी टाइम, किसी भी वक्त, किसी भी समय ईरान पर हमला हो सकता है। लेकिन देखिए, ये जो खबरें हैं ये तो बहुत देर से चल रही हैं। तो अभी की लेटेस्ट सिचुएशन क्या है? क्योंकि एक बार फिर ये कहा जा रहा है कि ईरान ने अपनी एयर स्पेस शट डाउन कर दी है। इससे पहले भी ईरान की तरफ से एयर स्पेस बंद की गई थी, लेकिन फिर ईरान की एयर स्पेस रीओपन कर दी गई थी। लेकिन अब ये बात फिर सामने आ रही है कि ईरान ने अब से कुछ घंटे पहले, आप कह सकते हैं कोई 3 से 4 घंटे पहले, ईरान की तरफ से एयर स्पेस को दोबारा से बंद कर दिया गया है। तो इसके ऊपर ये कहा जा रहा है कि एयर स्पेस इसलिए उसने बंद की है कि कुछ होने जा रहा है। जो इजराइल के प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू, वो कहीं और पहुंच चुके हैं। और ये इसलिए बड़ी अहम बात है कि इससे पहले भी जब इस तरह की सिचुएशन थी और हमले हुए थे, तो उस वक्त भी वो कहीं और चले गए थे। जो अब से कुछ देर पहले, यानी अगर आप कल से लेके अभी तक की सिचुएशन पूछते हैं, तो उसमें ये हुआ कि ईरान में जो प्रोटेस्ट हैं वो इतने ज़्यादा इंटेंस हो चुके थे कि अब जो ह्यूमन राइट्स की रिपोर्ट्स हैं वो ये कह रही हैं कि 2400 से लेकर 10,000 तक किलिंग्स हुई हैं ईरान के अंदर। यानी जो प्रोटेस्टर्स को मारा गया है, जो सामने नहीं आ रहा, वो सिर्फ जो अभी तक था ना कि जी कुछ हंड्रेड्स, फ्यू हंड्रेड या नो, फिर ये अभी अब ये बात तो इस्टेब्लिश हो चुकी है, जो कि ह्यूमन राइट्स की और जो कंट्रीज़ की डेटा है वो ये बता रहा है कि 2400 के करीब तो कंफर्मेशन है कि किलिंग्स हुई हैं, मारा गया प्रोटेस्टर्स को, या जो वहाँ पे मारे गए हैं दंगों फसाद में ईरान के अंदर। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि ये जो तादाद है ये बढ़कर 10,000 तक पहुँच सकती है, जो सामने नहीं आ रही। अब कुछ घंटे पहले प्रेसिडेंट ट्रंप की तरफ से ये कहा गया था कि जो प्रोटेस्टर्स हैं ईरान के अंदर,
وہ حق اپنے ہاتھ میں لے لیں، سب کچھ ٹیک اوور کر لیں. تو ٹرمپ کی طرف سے جب یہ کہا گیا کہ ایران کے پروٹیسٹرز ٹیک اوور کر لیں، تو اس کے بعد جو ایران ہے اس کی طرف سے کہا جانے لگا، خامنائی نے یہ کہا کہ جو پکڑے گئے ہیں ان کو ہینگ کیا جائے گا، ان کو پھانسی دی جائے گی. جب یہ کہا گیا ایران کی طرف سے، تو پھر پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ کہا کہ اگر ایران نے پروٹیسٹرز کو پھانسی پر چڑھایا، ان کو ہینگ کیا، ان کو مارا گیا، ان کو قتل کیا گیا، ان کو قتل کی سزا دی گئی، تو پھر ایران تیار ہو جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پھر ہم نہیں چھوڑیں گے، پھر حملہ کیا جائے گا. تو اس کے جب اتنا بڑا تھریٹ ایران کی طرف پہنچ گیا، تو پھر ایران نے گھٹنے ٹیکے، اور وہ ایسے ہے کہ ایران کی طرف سے کچھ سافٹ جو ہے وہ ایک ہو جائیں گے. لیکن ہم کیوں کہہ رہے ہیں یہ کہ اس جنگ کے نتیجے میں مکمل طور پر بھارت ایک ریاست کی حیثیت سے تباہ و برباد ہو جائے گا. بھارت دوبارہ ایک مرتبہ مسلم حکمرانی میں آئے گا، مسلمان ان کے حکمرانوں کو زنجیروں میں لپیٹ کر واپس لائیں گے. یہ بات ہمیں اسپرچولی، روحانی طور پر بھی ہماری کتابوں میں احادیث شریف میں بتائی گئی ہے. یہ ہمارے لیے ایک اسپرچول انٹیلیجنس تو ہے ہی. یہ وہ بشارتیں ہیں جو اینڈ ٹائمز کی، آخری زمانے کی وہ بشارتیں جو سیدی رسول اللہ نے بیان فرمائی ہیں. ان کا یہ اہم ترین حصہ ایک یہ ہے کہ مسلمان فوجیں آخری زمانے میں ہندو مشرکوں کے ساتھ ایک فیصلہ کن تصادم کریں گی، اور پھر یہ مسلمان فوجیں پلٹیں گی تو اسرائیل جائیں گی اور اسرائیل کے ساتھ ان کا تصادم ہوگا. وہ تمام نشانیاں جو سیدی رسول اللہ نے آخری زمانے کے حوالے سے بتائی ہیں، وہ اب کھل کر ہماری آنکھوں کے سامنے آ رہی ہیں. ایک بات اور یاد رکھیے گا کہ اسپرچول انٹیلیجنس تو ہوتی ہے، لیکن اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو اس زمانے کی جیو پالیٹکس کو بھی دیکھنا پڑتا ہے. اور احادیث اور ان کی اسپرچول وزڈم سمجھ اس وقت آتی ہے کہ جب آپ کے سامنے وہ پولیٹیکل اور جیوگرافک اور ملٹری ڈیولپمنٹس ہونے لگتی ہیں جن کے بارے میں احادیث شریف میں بتایا جاتا ہے. صدیوں تک مسلمانوں کو سمجھ میں نہیں آتی تھی وہ احادیث کہ جن میں سیدی رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ آخری زمانے میں مسلمان فلسطین میں یہودیوں کے ساتھ جنگ کریں گے. اب یہ بات مسلمانوں کو سمجھ نہیں آتی تھی، اس لیے کہ خلافت راشدہ سے لے کر پہلی جنگ عظیم تک کبھی ایسا واقعہ ہی نہیں ہوا کہ فلسطین کے علاقے میں یہودی اتنی بڑی تعداد میں آ کر آباد ہو جائیں. تو جب یہودی ہیں ہی نہیں اس علاقے میں، تو پھر وہ احادیث کیسے پوری ہوں گی کہ ہر پتھر پکارے گا کہ میرے پیچھے یہودی چھپا ہوا ہے اور مسلمان اسے گھسیٹ گھسیٹ کر نکالیں گے. اور وہ احادیث کہ ایک جماعت بیت المقدس شریف کے آس پاس ہوگی جو ہر وقت دجال کے خلاف لڑتی رہے گی، اور اس کے بارے میں، اور اسقلان اور غزہ کی جنگوں کے بارے میں سیدی رسول اللہ نے جو بشارتیں فرمائی 1400 سال کی اسلامی تاریخ میں وہ پوری نہیں ہوئی تھی. آج آپ اپنی آنکھوں کے سامنے ان کو پورا ہوتے دیکھ رہے ہیں. تو یہی بات کہ جب ایک اسپرچول انٹیلیجنس کو آپ لیتے ہیں، یعنی ایک حدیث شریف کو آپ لیتے ہیں، یا کسی صاحب فراست، صاحب نظر، کسی اللہ کے ولی فقیر درویش نے کوئی پیشنگوئی کی ہوتی ہے، کوئی بات راز کی آپ کو بتائی ہوتی ہے، اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو عالمی جیو پالیٹکس کو ریالٹی میں دیکھنا ہوتا ہے کہ کیا اس وقت جغرافیائی حقیقتیں، کیا اس وقت کی سیاست، کیا اس وقت کا عسکری توازن، ملٹری بیلنس، وہ سب کچھ ان پریڈکشنز کو سپورٹ کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. تو آج جب ہم اکھنڈ بھارت کی بات کرتے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلی مرتبہ پچھلے تقریباً 1300-1400 سال کے بعد، اگر ہم اس سے پیچھے بھی چلے جائیں، 1300 سال 1400 سال کے بعد یہ پہلا موقع ہے کہ بھارت میں، دہلی میں کوئی ایسی حکومت آئی ہے جو اکھنڈ بھارت بنانا چاہتی ہے. 1300-1400 سال سے تو یہ کتے کی طرح ذلیل ہو رہے تھے. پہلے 1000 سال مسلمانوں نے ان پر حکومت کی، اور مسلمانوں سے یہ اس قدر مرعوب تھے. سوچیں، 1 سال نہیں، 2 سال نہیں، 1000 سال مسلمان ان پر حکومت کرتے رہے. ان کا ڈی این اے تبدیل ہو گیا. یہ مسلمانوں سے اتنے خوفزدہ رہا کرتے ہیں. یہ سمجھتے تھے کہ دنیا میں اگر ہم کو عزت چاہیے تو ہم کو مسلمانوں جیسا بننا ہے. آپ یقین کریں گے، آج یہ ظاہر ہے یہ ہندو تو اپنی تاریخ نہیں بتائیں گے اپنی نسل کو، لیکن 1000 سال تک یہ عزت حاصل کرنے کے لیے